बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मुश्किल हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। आज के बगा फैक्ट्स के अंदर मैं आपको भारतीय फौज की एक गीदड़ भभकी सुनाऊंगा। जो गीदड़ भभकी उन्होंने हमारे नए आर्मी चीफ को लगाने की हिम्मत की और फिर हमारे नए आर्मी चीफ ने मुंह तोड़ जवाब दे दिया है, उनको उनकी औकात याद करवा दी और भारतीय सेना, भारतीय फौज सिमट के छुप के बैठ गई है और उनकी जरूरत नहीं हुई कि जवाब का फिर जवाब देते। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि भारतीय सेना ने, बुज़दिल भारतीय सेना ने जो जूते खा चुकी है लद्दाख के अंदर चीन से, जो जूते खा चुकी है पाकिस्तान से जब पाकिस्तान के अंदर एयर स्ट्राइक करने आए थे, और एक मरतबा फिर भारतीय सेना जूते खाना चाहती है। मोदी उनको जूते लगवाना चाहते हैं और जूते लगवाने के हवाले से उसने एक गीदड़ भभकी उड़वाई है भारतीय फौज की जानिब से। और उनके जो भारतीय फौज के जो कमांडर एंड चीफ हैं, उन्होंने एक धमकी पाकिस्तान को दी और उसके जवाब में हमारे नए आर्मी चीफ ने जो जवाब दिया है, तो उसके बाद यकीनन पूरी पाकिस्तानी कौम फौज के साथ खड़ी हो चुकी है और भारतीय फौज अब मुंह छुपाकर बैठ गई है कि वो अब उनको समझ में नहीं आ रही कि वो कौन सा जवाब दे। भारत के कमांडर एंड चीफ हैं जिनका नाम अपिंद्रा डिविडी है, और उसने एक तकरीब के दौरान ये कहा कि हम मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुके हैं भारत और पाकिस्तान के दरमियान जो मकबूजा इलाके हैं, यानी कि जो कश्मीर के इलाके हैं उसके हवाले से, जो गिलगित बल्तिस्तान है उसके हवाले से, इनको वापस लेने के लिए हमारी तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं, हमारी एयरफोर्स मुकम्मल हो गई है, उसकी तैयारी मुकम्मल हो गई है, हमारी जो बरी अफवाज हैं उनकी तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं और अब हम किसी भी वक्त अपने इलाके वापस लेने के लिए कोशिशें शुरू कर देंगे। और 2019 के अंदर जब अभिनंदन को पकड़ा गया था, तो उस वक्त भारतीय एयरफोर्स को जो पाकिस्तानी एयरफोर्स ने नाको चने चबवाए थे, जो उनको उनकी औकात याद करवाई थी, तो वो उन्हें आज तक नहीं भूली है। और अगर आप भी भारत को उनकी औकात दोबारा, भारतीय फौज को, भारतीय सेना को औकात याद दोबारा करवाना चाहें, तो कमेंट बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद लिखकर, पाक आर्मी जिंदाबाद लिखकर उनकी नींद जरूर हराम कीजिएगा। क्योंकि जब पाक फौज या पाकिस्तान के बारे में जिंदाबाद का नारा लगता है, तो भारतीय सेना के छक्के छूट जाते हैं, उनको पसीने आ जाते हैं। और उस वक्त जिस तरह से 2019 के अंदर अभिनंदन के मौके के ऊपर पाकिस्तान की फिजाइया ने भारतीय सेना को मुंह तोड़ जवाब दिया था, अब एक मरतबा फिर से पाकिस्तानी फौज मुंह तोड़ जवाब देने के लिए बिल्कुल तैयार खड़ी हुई है। लेकिन इस वक्त हालात थोड़े से डिफरेंट है। मैं आपको जो हमारे नए आर्मी चीफ ने जो भारतीय सेना को जवाब दिया है, मैं उसका भी आपको बताता हूं, लेकिन पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड देख लीजिए जो अफसोसनाक है। और वो इस तरह से है कि अब अफसोसनाक बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त शहबाज शरीफ की हुकूमत है, वजीर आजम है, और हमारा इस वक्त जो वजीर आजम है वो आपको पता है कि बरतानिया के एक जज के हाथों ना सिर्फ जलीलो ख्वार हो चुका है, ना सिर्फ उसके ऊपर जुर्माना आयद हो चुका है, बल्कि वो करप्ट भी साबित हो चुका है। और इसी शख्सियत की वजह से, इन्हीं हमारे इन लोगों की वजह से इस वक्त जो चीन था हमारा एक बड़ा अच्छा दोस्त था, बैकफुट पर जा चुका है। रूस हमारा बड़ा अच्छा दोस्त था, बैकफुट पर जाता नजर आ रहा है। तुर्की हमारा बड़ा अच्छा दोस्त था, बैकफुट पर जाता जा रहा है। और ये तीनों दोस्त ममालिक उस वक्त हमारे करीब तर थे जब इमरान खान की हुकूमत थी। जैसे इमरान खान की हुकूमत को खड्डे लाइन लगाया गया, तो ये तीनों दोस्त ममालिक भी बैकफुट पर हो गए। और फिर अमेरिका की मदद से भारत अब आगे आने की जरूरत कर रहे हैं, हिम्मत कर रहे हैं और बार बार धमका रहे हैं कि जी हम गिलगित बल्तिस्तान वापस लेंगे। और एक मरतबा फिर से उन्होंने ये गीदड़ भभकी मारी है और इस चीज के अंदर अमेरिका उनको मुकम्मल तौर पर सपोर्ट कर रहा है और मुस्तकबिल में भी करेगा, क्योंकि अमेरिका की जान अफगानिस्तान से छूट चुकी है। अफगानिस्तान से अमेरिका बिल्कुल रिलैक्स हो चुका है, अफगानिस्तान से वो अपना आखिरी फौजी भी निकाल चुका है। अब उसके पास इस खित्ते के अंदर भारत को इस खित्ते का चौधरी बनाने के लिए बड़ा सुनहरा मौका है। उनकी फौजें फ्री बैठी हुई हैं, उनके थिंक टैंक फ्री होकर बैठे हुए हैं और मुझे सोचने के किस तरह भारत को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया जाए, सपोर्ट किया जाए, इसकी मदद की जाए, इसको खड़ा किया जाए। और इस हवाले से भारत को जो भी अमेरिका कहता है, क्योंकि अमेरिका का भारत पिट्ठू है, तो जैसे पिट्ठू को ऑर्डर मिलता है वो फौरन मीडिया पे चढ़ जाते हैं और वो बयान देना शुरू कर देते हैं। हालांकि उनको अच्छी तरह पता है कि भारत का अगर पाकिस्तान के साथ लड़ते है भारतीय सेना, तो उनको कितने जूते लगते होते हैं। अब इन सारे हालात के ऊपर, इन सारे हालात के अंदर के जब एक जानिब सुपर पावर मुल्क अमेरिका भारत के साथ खड़ा हुआ है और पाकिस्तान के जो ताकतवर तरीन मुल्क दोस्त थे, चीन था, तुर्की था, इसके अलावा रशिया था, वो अब बैकफुट पर चले गए हैं। तो इन हालात के अंदर हमारा नया आर्मी चीफ आया और नए आर्मी चीफ की तैनाती के ऊपर भारत ने जो गीदड़ भभकी मारी, तो उसके बाद जो सैयद आसिम मुनीर हैं, जो हाफिज कुरान भी हैं, जो अल्लाह के अलावा किसी से खौफ नहीं खाते हैं, किसी से डरते नहीं हैं, जिनका सारा कैरियर ऑपरेशंस के अंदर, सारा कैरियर लड़ते हुए गुजरा है, जिन्होंने मुश्किल तरीन हालात में भी पाक आर्मी को संभालने के हवाले से बड़ी खिदमत सर अंजाम दी है, बड़ी कुर्बानियां दी हैं, बड़ा किरदार अदा किया है। उन्होंने पाकिस्तान आर्मी के जो मोराल को बुलंद करने के लिए कोशिशें की हैं, किसी से ढकी छुपी नहीं है। और एक मरतबा फिर अब उनको पाकिस्तान की हिफाजत की जिम्मेदारी दी गई है और उसी जिम्मेदारी के शुरू होते साथ ही भारत ने भी गीदड़ भभकी मार दी कि जी अब हम पाकिस्तान से अपने इलाके वापस लेने जा रहे हैं। जिसके जवाब में हमारे नए आर्मी चीफ ने, DG ISBR ने अपना
جواب دیا ہے, ٹویٹ کیا ہے, اور وہ ٹویٹ آپ کی سکرین کے اوپر بھی چل رہا ہے, جس کا مفہوم, جس کا ترجمہ یہ نکلتا ہے کہ اپنی اوقات میں رہو, 2 ٹکے کی تمہاری اوقات نہیں ہے بھارتی سینا کی, تمہاری اوقات اتنی نہیں ہے کہ تم چین سے اپنے علاقے واپس لے سکو, تمہاری اوقات اتنی نہیں ہے کہ تم اگر ہمارے ملک کے اندر آ کر کارروائی کرتے ہو تو پھر اپنی اس کارروائی کو برداشت کر سکو, تمہاری اوقات اتنی نہیں ہے کہ مقبوضہ علاقوں کے اندر نقل و حمل کر سکو, اور تم پاکستان کے ساتھ لڑنے آ رہے ہو, پہلے جا کر چین سے اپنے علاقے واپس کرو. اور اسی کے ساتھ ساتھ ہماری جو ISI یا ہمارے جو دوسرے ادارے ہیں وہ بھی مکمل طور پر تیار ہیں, اور انہوں نے اس چیز کا نوٹس بھی لے لیا ہے, اور ہمارے نئے آرمی چیف اور ہمارے DG ISPR نے واضح طور پر بتا دیا ہے کہ یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, ان کی گیدڑ بھبکیوں سے پاکستانی قوم نے گھبرانا نہیں ہے, پریشان نہیں ہونے, ہم بیٹھے ہوئے ہیں, یہ آئیں گے بڑی خوشی سے, یہ آئیں گے بڑے جوش سے, یہ آئیں گے اپنے بھارتی گیت سنتے ہوئے, یہ آئیں گے فوج اسلحے اور فوج کے ساتھ بھرپور طریقے سے پاور دکھاتے ہوئے, لیکن جائیں گے جوتے کھاتے ہوئے, جائیں گے روتے ہوئے, جائیں گے سر پیٹتے ہوئے, جائیں گے ایک دوسرے کو دھکے دے کر آگے نکلنے کی کوشش کرتے ہوئے, کیونکہ ماضی میں ہمیشہ اسی طرح ہی ہوا ہے کہ جب بھی پاکستان کے ساتھ بھارت نے لڑنے کی کوشش کی ہے, بھارتی فوج کو ہماری عوام نے, ہماری فوج نے مل کر جوتے مارے ہیں, ان کو نکال باہر کیا ہے, ان کے ساتھ وہ حشر کیا ہے کہ جو حشر وہ کبھی نہیں بھولیں گے, لیکن پھر بھی اوقات نہیں بھولتے ہیں, یا اپنی اوقات بھول جاتے ہیں, اوقات نہیں یاد رکھتے ہیں, اور بار بار پاکستان کو دھمکیاں دیتے ہیں. اب ہمارے نئے آرمی چیف کے سامنے آنے کے بعد ہم سب کو یہ امید بھی لگ چکی ہے کہ جو ترکی کے ساتھ, جو روس کے ساتھ, جو چین کے ساتھ ہمارے تعلقات تھوڑے سے بیک فٹ پر جا رہے تھے, انشاءاللہ وہ بھی ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے, اور پھر اس کے بعد یہ جو گیدڑ بھبکیاں ہیں بھارتی فوج کی, بھارتی سینا کی, یہ گیدڑ بھبکیاں بھی انشاءاللہ ان کو واپس انہی کے اسی طرح ان کو جواب دیا جائے گا جس طرح یہ گیدڑ بھبکیاں آ رہی ہیں. کیونکہ بھارتی سینا کی جو حقیقت ہے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ہر روز بھارتی سینا کا ایک سپاہی اس لیے اپنی زندگی خود اپنے ہاتھوں سے ختم کر دیتا ہے کیونکہ ان کو کھانا اچھا نہیں دیا جاتا, ان کو ٹریننگ ٹھیک نہیں دی جاتی ہے, ان کو سرد علاقوں میں گرم کپڑے نہیں دیے جاتے ہیں, اور گرم علاقوں میں ان کو ہوا کے لیے یا ٹھنڈی ہوا کے لیے, ٹھنڈے پانی کے لیے سہولیات نہیں دی جاتی ہیں, ان کی تنخواہیں اتنی کم ہیں کہ وہ اپنے گھر والوں کی کفالت نہیں کر پاتے ہیں, ان کے آپس کے اندر اتنے زیادہ جھگڑے ہوتے ہیں کہ وہ روزانہ خبریں سامنے آتی ہیں کہ جی ایک فوجی نے دوسرے فوجی کی زندگی چھین لی, آپس میں افسران ایک دوسرے کے ساتھ چپکلش کرتے نظر آتے ہیں. جتنی زیادہ کرپشن بھارتی فوج میں ہوتی ہے پوری دنیا کے اندر ڈیٹا اٹھا کر دیکھ لیں اور کہیں نہیں ہوتی ہے, جتنی بھارتی فوج بزدل ہے, اور چین نے اس چیز کو ثابت کیا ہے, اتنی بزدل فوج دنیا میں آج تک اور کوئی ثابت نہیں ہو سکی ہے. اور بھارتی فوج کا یہ مکروہ چہرہ اور ان کی یہ بزدلانہ حرکتیں اور ان کی یہ بزدلانہ طبیعت دنیا تک پہنچانے کے لیے آپ میں اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے تاکہ دنیا کو پتہ چل سکے کہ بھارتی فوج کے خلاف پاکستانی عوام آج بھی اپنی آرمی کے ساتھ کھڑی ہے, اپنی فوج کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. اور یہ جو بھارتی افواج اور بھارت کے چند نیتا مل کر پاکستان کو دھمکانے کی بار بار کوشش کرتے ہیں, پاکستان کو نیچا دکھانے کی بار بار کوشش کرتے ہیں, پاکستان کو ڈرانے کی بار بار کوشش کرتے ہیں, ان کو ان کی اوقات یاد کروانی ہوگی. اور انشاءاللہ اگر انہوں نے کسی بھی قسم کا مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی, اگر انہوں نے پاکستان کے ساتھ کوئی اونچ نیچ کرنے کی کوشش کی, اگر انہوں نے پاکستان کو کسی بھی طرح ہلانے کی کوشش کی, اگر انہوں نے پاکستانی افواج کو کسی بھی طرح چیلنج کرنے کی کوشش کی, اگر انہوں نے پاکستان کے ساتھ کسی بھی طرح کی کوئی بھی غلط حرکت کرنے کی کوشش کی, تو انشاءاللہ پاک افواج کے ساتھ مل کر یہ پوری قوم بھارتی سینا کو ان کی اوقات یاد کروائے گی, انہیں جوتے لگائے گی, انہیں اپنے ملک سے بھگائے گی, انہیں ان کو بتائے گی کہ تم لوگوں نے اپنے جو مقبوضہ علاقے ہیں وہاں کے جو نہتے لوگ ہیں ان کے اوپر مظالم کر کے کیا سمجھ لیا تھا کہ تم اب پاکستان کے اوپر چڑھ دوڑو گے, پاکستانی عوام کے اوپر چڑھ دوڑو گے, پاکستان کی فوج کے اوپر چڑھ دوڑو گے. تمہاری کل بھی یہ خام خیالی پاکستانی افواج نے تمہارے منہ پر دے کر ماری ہے, آج بھی یہ خام خیالی تمہارے منہ پر دے کر ماریں گے, اور مستقبل کے اندر بھی اگر تم نے کوئی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی تو تمہیں تمہاری اوقات اسی طرح یاد کروائی جائے گی جس طرح تمہاری اوقات تمہیں ماضی کے اندر یاد کروائی جاتی رہی ہے. بے شک پاکستان کے حالات معاشی طور پر ٹھیک نہ ہو رہے ہوں, سیاسی طور پر ٹھیک نہ ہو رہے ہوں, بے شک پاکستانی عوام کو مہنگائی کی وجہ سے مسائل کا سامنا ہو, بے شک پاکستان کے اندر دیگر مسائل بھی موجود ہوں, مگر اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ پاکستانی فوج کو, پاکستان کی عوام کو کوئی بھی 2 ٹکے کا ملک آ کے, کوئی بھی تھکڑ سا ملک آ کے, کوئی بھی ناکام ترین سینا آ کے یہ دھمکیاں لگانے شروع کر دے کہ جی ہم آپ کے علاقے لے لیں گے, ہم آپ کے ملک میں اپنی فوجیں گھسا دیں گے, ہم آپ سے قبضے واپس کروا لیں گے. یہ چیز نہیں ہوتی ہے. پاکستان ایک مضبوط ملک ہے. پاکستان لا الہ الا اللہ کلمے کی بنیاد پر بنا ہوا ایک ایسا بڑا ملک, ایک ایسی ریاست ہے کہ جس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرنے والے, نقصان پہنچانے کا سوچنے والے, نقصان پہنچانے کی سازش کرنے والے الحمدللہ ثم الحمدللہ
पैसा होने के बावजूद, असला होने के बावजूद, बंदे होने के बावजूद, मैन पावर होने के बावजूद नाकामो नामुराद हुए हैं, मुस्तकबिल में नाकामो नामुराद होते रहेंगे और पाकिस्तान का सबज हलाली परचम इसी तरह क़यामत तक लहराता रहेगा। हमारी अफवाज इस सबज हलाली परचम की इसी तरह हिफाजत करती रहेंगी और दुनिया को दिखाती और दुनिया को समझाती रहेंगी, याद करवाती रहेंगी कि अगर तुमने भी भारत की तरह कोई गीदड़ भभकी मारी, तुमने भी अगर अपनी औकात से बाहर निकल कर कोई बात करने की जुर्रत कोशिश की, तो फिर तुम्हारा हशर और तुम्हारा अंजाम भी वही होगा जो अंजाम भारत की गीदड़ भभकियों, जो अंजाम भारत की धमकियों, जो अंजाम भारत की साजिशों का होता है। हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हजूर दिल खोल कर ये दुआ करनी है कि ऐ हमारे परवरदिगार, हमारे सबज हलाली परचम की हमेशा हिफाजत फरमा, पाकिस्तान की हमेशा हिफाजत फरमा, पाकिस्तानी अफवाज की हमेशा हिफाजत फरमा। आप भी इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिखिएगा।